पाकिस्तान की जंगबंदी के लिए कोशिशें जारी। खित्ते में जंग के शोले ठंडे करने के लिए भरपूर कोशिशें की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का खित्ते की मौजूदा सूरत हाल से मुताल्लिक इजलास से खिताब। कहा सीज़ फायर के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, अभी भी कोशिशें जारी हैं। फील्ड मार्शल ने कलीदी किरदार अदा किया और कर रहे हैं। खित्ते में ज़रूर अमन कायम होगा। ईरान जंग की वजह से पाकिस्तान को मौशी तौर पर नुकसान हो रहा है। आबना हुर्मुज़ से पाकिस्तान के 2 जहाज आराम से गुजर गए हैं। हालिया दिनों में मजीद 20 जहाज भी पाकिस्तानी परचम के साथ गुजरेंगे। वफाकी और सूबाई हुकूमतें मौशी मुश्किलात से निमट रही हैं। इज्तमाई और भरपूर काविशों से चैलेंजेस को जांचा गया और बरवक्त इक़दाम उठाए गए। गरीब को तहफ़्फ़ुज़ और अमीरों को कुर्बानी देना होगी। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बादलों की इनिंग्स। कराची में एक बार फिर तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। यूनिवर्सिटी रोड, गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर में बादल बरस पड़े। शारा फैसल, एयरपोर्ट, शाह फैसल, मलीर के इलाकों में अब्रे रहमत। सुरजानी टाउन, नॉर्थ कराची, न्यू कराची, नॉर्थ नाजिमाबाद, लियाकताबाद में भी बारिश। चमन समेत शुमाली बलूचिस्तान में मूसलाधार बारिश से नशीबे इलाके ज़ेर-ए-आब। राब्ता सड़कें बंद। गुम्बट और गिरदोनवाह में बादल बरस पड़े। मौसम खुशगवार। बारिश के बायस गंदम की फसल को शदीद नुकसान। बलूचिस्तान में हालिया बारिशों के दौरान मुख्तलिफ वाक़यात में 7 अफराद जाँ बहक हुए। अमरीकी सदर का ईरान से जंग जारी रखने का ऐलान। अगले 2 से 3 हफ्तों में ईरान पर सख्त हमलों का फैसला। अमरीकी कौम से खिताब में सदर ट्रंप का कहना था, ईरान को पत्थर के ज़माने में पहुंचा देंगे। ईरान की तेल तनसीबात को निशाना बना सकते हैं। ईरान जंग का मुश्किल मरहला मुकम्मल। बुनियादी मकासद हासिल कर लिए। ईरान के एटम बम बनाने की सलाहियत ख़त्म कर दी। ईरान के साथ जंग मुकम्मल करने के करीब हैं। मुसल्लह अफवाज ने मैदान जंग में फैसला कुन कामयाबी हासिल की। ईरानी नेवी, फ़ज़ाइया और ईरान के कई लीडर ख़त्म हो चुके हैं। अमरीका को आबना हुर्मुज़ या मशरिक़ वुस्ता के तेल की ज़रूरत नहीं, अब मशरिक़ वुस्ता से आज़ाद हैं। वहाँ उनकी मदद के लिए हैं। जिन ममालिक के पास तेल नहीं वो अमरीका से हासिल कर लें। हमसे ऑयल न लेने वालों को आबना हुर्मुज़ से तेल खुद लेना होगा। ईरान से मुज़ाकरात जारी हैं। अमरीकी सदर ने इसराइल, सऊदी अरब, कतर, अमारात, कुवैत और बहरीन को अजीम मुल्क करार दे दिया। ईरान जंग, मुज़ाकरात और जंगबंदी के शैतानी चक्कर बर्दाश्त नहीं करेगा। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बक़ाई का ट्रंप के खिताब पर रद्द-ए-अमल। कहा जंग ईरान के लिए नहीं बल्कि पूरे खित्ते और दुनिया के लिए तबाहकुन है। अमरीकी इजरायली हमले जारी रहे तो ईरान भी भरपूर जवाब देता रहेगा। ईरान खलीजी हमसायों को दुश्मन नहीं समझता। हमसाय ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम रखने के लिए पुरज़्म है। अमरीका और इसराइली खलीजी ममालिक की सरजमीन ईरान के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। ये एक नाजायज़ जंग है जो ईरानी अवाम पर मुसल्लत की गई है। ईरान के पास भरपूर दिफा करने के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। ईरान से मुज़ाकरात के लिए अमरीकी नायब सदर मुतहरिक पाकिस्तानी सालिसकारों से जेडी वेंस का राब्ता। अमरीकी सदर ट्रंप का सख्त पैगाम पहुंचाया। बरतानवी खबर एजेंसी के मुताबिक सदर ट्रंप ने पैगाम भेजा, कुछ अमरीकी मुतालबात पूरे होने पर जंग बंदी पर बात करने के लिए तैयार हैं। मुतालबात में आबना हुर्मुज़ को दोबारा खोलना भी शामिल है। अमरीकी सदर की मुज़ाकराती टीम में जेडी वेंस, वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो, स्टीव विटकॉफ, जेरेड कुशनर शामिल हैं। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस का कहना है, अमरीकी सदर का सबर जवाब दे रहा है। जब तक ईरान मुआहदा नहीं करता, ईरानी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले जारी रखेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो कहते हैं कि ईरान से बराह रास्त बातचीत हो सकती है। ईरान को आलमी बरादरी के साथ संजीदा मुज़ाकरात पर मजबूर करेंगे। साबिक अमरीकी नायब सदर कमला हैरिस की ट्रंप पर तनकीद। कहा ट्रंप ने अमेरिका को गैर मकबूल जंग में धकेल दिया। ट्रंप ने अमेरिकी फौजियों को खतरे में डाल दिया है। अमेरिकी अवाम के अखराजात रोज़ बरोज़ बढ़ रहे हैं। ट्रंप ने अमेरिकी अवाम की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए कुछ नहीं किया। हम ट्रंप के अल्फाज सुनने के बजाय अमल को देख कर रहे हैं।
ایرانی پاسداران انقلاب نے ٹرمپ کی باتوں کو مضحکہ خیز قرار دے دیا۔ ترجمان نے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل کو ایران کی عسکری طاقت کا مکمل علم نہیں۔ تہران کی وسیع اور اسٹریٹجک صلاحیتوں سے دشمن مکمل طور پر ناواقف ہے۔ ایران کے میزائل، ڈرون اور دفاعی نظام مکمل طور پر تباہ نہیں کیے جا سکتے۔ اسٹریٹجک فوجی پیداوار خفیہ مقامات پر جاری ہے جہاں تک دشمن کی رسائی ممکن نہیں۔ اب تک نشانہ بننے والے مراکز کی نوعیت غیر اہم ہے۔ جنگ دشمن کے مکمل ہتھیار ڈالنے تک جاری رہے گی۔ نیشنل سیکیورٹی کونسل کے رکن محسن رضائی نے کہا ہے کہ پوری دنیا بھی جمع ہو جائے تو آبنہ ہرمز کو نہیں کھول سکتی۔ کسی بھی جہاز کو آبنہ ہرمز میں داخل ہو کر دوسری جانب نکلنے میں 7 سے 8 گھنٹے لگتے ہیں۔ ایران کا آبنہ ہرمز پر مکمل کنٹرول قائم ہے۔ روس ایران تنازع کے پرامن حل میں کردار ادا کرنے کے لیے تیار۔ ترجمان کرملن دمتری پیسکوف نے کہا صدر پیوٹن خطے کے رہنماؤں سے مسلسل رابطے میں ہے۔ تمام تنازعات کو سفارتی اور سیاسی ذرائع سے حل کیا جانا چاہیے۔ ضرورت پڑی تو روس کشیدگی کم کرنے میں اپنا کردار ادا کرے گا۔ فوجی صورتحال کو جلد از جلد پرامن راستے پر لانا ضروری ہے۔ نیٹو روس کے لیے ایک مخالف اتحاد ہے۔ نیٹو روس کو دشمن سمجھتا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی مصر کے وزیر خارجہ بدر عبدالعاطی سے ٹیلی فونک رابطہ۔ مصری وزیر خارجہ نے اسلام آباد میں میزبانی پر اسحاق ڈار کا شکریہ ادا کیا۔ ترجمان کے مطابق مصری وزیر خارجہ نے پاکستان چین کے 5 نکاتی اقدام کو سراہا۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور مصر کے درمیان تعلقات کا اعادہ کیا۔ دونوں ممالک کا قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق۔ پاکستان، ترکی، مصر، انڈونیشیا، اردن، قطر، سعودیہ، یو اے ای کے وزراء خارجہ کا مشترکہ اعلامیہ۔ 8 اسلامی ممالک کی اسرائیلی قانون کی شدید مذمت۔ اعلامیہ کے مطابق مقبوضہ مغربی کنارے میں سزائے موت کے نفاذ کو خطرناک اقدام قرار دے دیا۔ قانون فلسطینیوں کے خلاف امتیازی سلوک اور کشیدگی میں اضافے کا باعث بنے گا۔ اسرائیلی پالیسیز کو نسلی امتیاز اور جابرانہ اقدامات پر مبنی قرار دیا گیا۔ فلسطینیوں کے بنیادی حقوق اور وجود سے انکار باعث تشویش ہے۔ فلسطینیوں کے ساتھ غیر انسانی سلوک، تشدد پر گہری تشویش کا اظہار۔ وزراء خارجہ نے خبردار کیا کہ ایسے اقدامات خطے میں عدم استحکام کو مزید بڑھا سکتے ہیں۔ دنیا سے کشیدگی میں کمی کے لیے کردار ادا کرنے کا مطالبہ۔ پاکستان کے خطے میں امن کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ مشرق وسطی میں جاری کشیدگی خطرناک ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی نے کہا مسلم امہ کشیدگی کے خاتمے میں کردار ادا کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم اور نائب وزیر اعظم مختلف ممالک سے رابطوں میں ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے چین کا 1 روزہ دورہ کیا۔ جنگ کو رکوانے کے لیے وزراء خارجہ کوششوں میں مصروف ہیں۔ 5 نکاتی امن منصوبے کے اقدام کی منظوری دی گئی۔ ایران نے پاکستان پرچم بردار 20 جہازوں کو آبنہ ہرمز سے گزرنے کی اجازت دی۔ اور امریکی عوام سے ایران دشمنی نہیں رکھتا، ایران کو خطرے کے طور پر پیش کرنا تاریخی حقائق کے منافی ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا امریکی عوام کے نام خط لکھا۔ ایران نے کبھی جنگ کا آغاز نہیں کیا۔ ایران نے مسلط جنگ کا ہمیشہ بہادری سے جواب دیا۔ کیا یہ حقیقت نہیں کہ امریکہ اس جارحیت میں اسرائیل کے نمائندے کے طور پر شامل ہوا؟ اسرائیل فلسطینیوں کے خلاف اقدامات سے توجہ ہٹانا چاہتا ہے۔ اسرائیل امریکی ٹیکس کا پیسہ خرچ کرنا چاہتا ہے۔ ایران نے مذاکرات کیے، معاہدہ کیا اور ذمہ داریاں پوری کی۔ معاہدے سے نکلنے اور 2 بار جنگ کا ذمہ دار امریکہ ہے۔